Bismillahirrahmanirrahim. Let's learn these very important and basic English vocabulary. Allude, इशारों से कहना. Evoke, तलब करना. Pickpocket, जेब कतरा. Quixotic, शेख चली. Insane, कम अक्ल. Spy, जासूसी करना. Gregarious, सोबत पसंद, दोस्तों में रहने वाला. Prelude, तमहीद, आगाज. एब्रीवेशन, खुलासा. क्लमजी, बेहडंगा. प्रोफ्लिगेट, फजूल खर्च. स्कॉर्नफुल, अकारत अमेज. डिस्ट्रैक्ट, ध्यान हटाना या ख्याल हटाना. ब्रस्क, मुंहपट. लेमेंट, गम में चलाना, आवाजारी करना. नेव, बदियानत. मकार, डिड्यूस, नतीजा निकालना. हामिनस, मनहूस. रिटेंशन, हाफिजा, यादाश्त. कर्टेल, कम करना, घटाना. प्रेटल, फजूल बकवास करना. वी से डोंट प्रेटल, बकवास मत करो. कैप्रिशियस, मनमूजी. अलाक्रिटी, चुस्ती, पिरती. इफेस, मिटाना, तबाह करना. सेज, दानशमंद. मोलासिस, गुड़. फ्लिप फ्लॉप, चप्पल. यल, चिल्लाना. मिसकंसेप्शन, गलत फहमी. वे, लस्सी. एडमायर, तारीफ करना. पेम्पर्ड, लाडिला. इमोडेस्ट, बेहया. पैरामर, आशिक, लवर. फ्रिटर्स, पकोड़े. विवासिटी, जिंदा दिली. फॉरबिडन, हराम, मना. टिमिड, बुजदिल. डिफिडेंट, शर्मेला. मेटिकुलस, बहुत मोहतात. स्लगिश, सुस्त. इंडोलेंट, कामचोर. टेक एब्लूशन, वजू करना. मेडिटेट, गौर व फिक्र करना. पग्नेशियस, झगड़ालू. बिविल्डर, परेशान करना. इंसिडियस, धोखाबाज. डेर, जुरत करना. साइंटिस्ट, साइंसदान. सर्जन, सर्जन. सॉलिसिटर, वकील. सेलर, मुल्ला. सोल्जर, सिपाही. सांगस्टर, सांगस्टर, गोया. स्कल्प्टर, संगतराश. स्पेशलिस्ट, माहिर. स्टेट्समैन, सियासतदान. सेंट, वली, बुजुर्ग. स्कॉलर, आलिम. स्क्राइब, कातिब, आराइजनविस. ट्रेडर, ताजर. टेनेंट, मजारे, किराएदार. ऑथर, मुसन्निफ. आर्टिजन, एहले हरपा. दस्तकार. एक्रोबेट, बाजीगर. आर्किटेक्ट, माहिर तामीरात. आर्टिस्ट, मसवर. ऑडिटर, मुदीर. एस्ट्रोनॉमर, सियारगान. एस्ट्रोलॉजर, नजूमी. पेडलर, पेरी वाला. पामिस्ट, ज्योतिषी. फिजिस्ट, माहिर तबियात. फिजिशियन, फिजिशियन. पेंटर, मसवर. टेनेंट, मजारे. टेलर, दर्जी. हायर, किराए पर लेना. इनकम, आमदनी. इंसेंटिव, ज़ायद मुआवजा. इन्फ्लेशन, महंगाई. इंश्योरेंस, इंश्योरेंस. इन्वेस्ट, पैसा लगाना, सरमायाकारी करना. लुक्रेटिव, मुनाफा बख्श. मोनोपोली, इजारादारी. निगोशिएट, बातचीत करना. ऑफर, पेशकश करना. डिमांड, तलब करना. पार्टनर, साथी. पे, अदा करना. प्लान, मनसूबा बनाना. प्रोडक्ट, पैदावार. प्रपोजल्स, तजावीज़. प्रमोशन, तरक्की. प्रॉक्सी, कायम मुकामी. रिसीट, रसीद. रिफंड, पैसा वापस करना. रिजाइन, इस्तीफा देना. रिटेलर, परचून फरोश. फेड, धीमा पड़ना. गैदर, इकट्ठा करना. एम्बारस, शर्मिंदा होना, परेशान होना. क्लेम, दावा करना. चेज, पीछा करना. काज, वजह बनाना. ट्रांसपोर्ट, हिजरत करना. जंगल, बकवास करना. जस्टिफाई, सही साबित करना. इम्बैंक, बंद बांधना. टेक, लेना. क्लीन, साफ करना. टेल, बताना. मूव,
حرکت کرنا. chew چبانا, cover ڈانپنا, drive چلانا, remember یاد رکھنا. buy خریدنا, wait انتظار کرنا, eat کھانا, hesitate ہچکچانا یا reluctant. create کچھ نیا بنانا, تخلیق کرنا. increase زیادہ ہونا, decrease گھٹنا کم ہونا. smell سونگھنا, open کھولنا, close بند کرنا. educate تعلیم دینا, realize احساس ہونا, fill بھرنا, fight لڑائی کرنا یا لڑنا. resign استعفا دینا, prepare تیار ہونا, catch پکڑنا, care فکر کرنا, carry اٹھانا, flatter خوشامد کرنا, flattery خوشامدی خوشامد. consider سمجھنا, calculate حساب کتاب کرنا, enjoy لطف اندوز ہونا, change تبدیل کرنا. feed نشوونما کرنا, خوراک دینا, follow پیروی کرنا, forget بھولنا, freeze جمنا, drink پینا, clap تالی بجانا, climb اوپر چڑھنا. consist مشتمل ہونا, dye رنگ کرنا, die مرنا, drill سوراخ کرنا. hire کرائے پر لینا, spend خرچ کرنا, send بھیجنا. chew چبانا, dig گڑھا کھودنا, pray دعا کرنا, pray شکار کرنا. sweep جھاڑو دینا, leave چھوڑنا, lie جھوٹ بولنا. plan منصوبہ بنانا, play کھیلنا, shout چلانا, sneeze چھینک مارنا. solve حل کرنا, sing گانا, run دوڑنا, replace تبدیل کرنا. paint رنگ بھرنا. interpret تشریح کرنا, ترجمانی کرنا. intermix آپس میں ملنا. intend ارادہ رکھنا, insure بیمہ کرنا. insult بے عزتی کرنا. inspect معائنہ کرنا. inquire پوچھ گچھ کرنا. inherit وراثت میں کچھ ملنا. inflame روشن کرنا. involve شامل ہونا. continue جاری رکھنا. shine چمکنا. invest روپیہ لگانا. invite دعوت دینا. darken اندھیرا کرنا. ڈارک اندھیرا, darken اندھیرا کرنا. isle جزیرہ, اس میں اس سائلنٹ ہے, یا خاموش یا ساکن. debris کوڑا. isle راستہ. island جزیرہ. سیزم تفرقہ, پوٹ. obscene فحش. وینسڈے بدھ. سینڈوچ جس کو ہم سینڈوچ کہتے ہیں. ہینڈ کرچپ. رومال. گرج حسد کرنا, بغض کرنا. ہینڈسم پیارا. برج پل. نالج علم. ایج کنارہ. بیج نشانی. جج. بم گولا. کلائم چڑھنا. ڈاؤٹ شک. تھمب انگوٹھا. سٹل ہوشیار. نم سن کرنا یا ہونا. کرم کچلنا. پلم گہرائی ناپنا. کوم بال کرنا, کنگھی کرنا. حصہ لم جسم کا حصہ. انکر حفاظت کرنا. آرکیٹیکٹ فن تعمیر کا. انجینئر جس کو ہم ماہر یا انجینئر. کیاس افراتفری. کیریکٹر کردار. کورس گانوں والی جماعت. گونج آور. گھنٹہ. گوسٹ بھوت. وین جب. کیمیکل کیمیائی. کام سکون. پام ارتیلی. سام حمد و ثنا. بام
مرہم ایجیسنٹ ملحق آس پاس، اے جج جانچ کرنا، ایجوٹنٹ فوج کا محتاط افسر، ایجسٹ مطابق بنانا، پارک پارک، ڈیزائن نمونہ، ریزائن استعفیٰ دینا، بینائن رحم دل، رین دور حکومت، فین مقرر کرنا، سائیکالوجی نفسیات، سائیکائٹری نفسیات امراض کا علاج، سائیکاٹرسٹ جس کو ہم کہتے ہیں، سیڈو جعلی آرمز خیرات، سین منظر، سائنس سینٹ خوشبو عطر، آپسن فاش، سیزم کٹاؤ، ڈاؤٹ شک، لسن سننا، فاسن باندھنا، سافن نرم کرنا، پارٹی ڈپارٹ جدا ہونا، آرٹیکولیٹ لفظ ادا کرنا، کالم سالم سنجیدہ، آٹم خزاں، ڈیم لعنت، ناش دانت چبانا، اونیسٹ ایماندار. Thank you for watching.